अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इंडिया का और पाकिस्तान का इस वक्त जो टेंशन बनी हुई है, लेकिन इंडिया की साइड से जो मुसलसल ये दिखाने की कोशिश की जाती है हमारे पास ये है, इतने टैंक हैं, इतनी बहरी बड़ी ताकतें हैं, इतने हवाई जहाज़ हैं। आज मैं आपको बताता हूँ 1965 की जंग ये इंडिया को कभी नहीं भूलेगी और हमें भी नहीं भूलेगी, क्योंकि मैं आपको बताता हूँ कि उस वक़्त भी पाकिस्तान के पास था क्या, इंडिया के पास क्या था। उसके बावजूद जो इंडिया के साथ हुआ था, भागे थे वहाँ से, ये मैदान जंग से बाकायदा भागे थे। ये लिखा हुआ है 1966 के जो ताशकंद मुआहदा हुआ था जिसमें जंग बंदी का, उसमें ये लिखा हुआ है कि हमें भागना पड़ा था। मैं आपको डिटेल से बताता हूँ और शुरू में थोड़ा सा ये भी बता दूं कि जंगें कभी अब जो है ना तादाद से या उससे फिगर से नहीं जीती जाती कि हमारे पास ये है तुम्हारे पास वो है। वरना अमेरिका अफ़गानिस्तान में 20 साल एक कितना तवील अरसा होता है कि वो अफ़गानिस्तान में रहकर जीत नहीं सका था और अपने टैंक, हेलीकॉप्टर और वो जदीद सामान सारा वहीं पे छोड़ के आगे अफ़गानी जो हैं वो उन टैंकों पर बच्चों को स्कूल छोड़ने जाते हैं। सो इस तरह अब जंगें नहीं जीती जाती हैं, हौसले जज्बे के साथ जीती जाती हैं। और 1965 की जंग में क्या हुआ था, मैं आपको एक बड़ी इसमें दिलचस्प जो उस वक़्त की बातें हैं वो बताता हूँ। 1965 की जो पाक भारत जंग के बारे में ये दोनों उस वक़्त जो हैं बड़े, उस वक़्त भी बड़े एग्रेसिव, और भारत को ये था कि मेरे पास 8 लाख फ़ौजी है। उस वक़्त इनके पास तकरीबन 8 लाख फ़ौजी थे। और दूसरी तरफ पाकिस्तान जिसके पास सिर्फ 2 लाख तरबियत याफ्ता और जज्बे से भरपूर सिपाही थे, सिर्फ 2 लाख 8 लाख के बराबर। अगर हम बड़ी फ़ौज का मुआवजा करें तो भारत तादाद में बहुत आगे था, यानी ज़मीनी फ़ौज। लेकिन पाकिस्तान फ़ौज की महारत, तरबियत और हौसला भारत पर भारी रहा। फ़ज़ाइया की बात करें तो भारत के पास 500 के करीब तैयारे थे, जबकि पाकिस्तान के पास तकरीबन 260 तैयारे थे तकरीबन। लेकिन पाकिस्तान के पास अमेरिका के बनाए हुए F-86 सैबर और F-104 स्टार फाइटर जैसे जदीद और बर्क रफ्तार तैयारे थे, जिन्होंने भारतीय फ़िज़ाइया को शदीद नुकसान पहुंचाया। बर्री महाज पर भारत के पास 720 टैंक थे, लेकिन इनमें से अक्सर पुराने मॉडल से थे, जबकि पाकिस्तान के पास जदीद अमरीकी F-47 और M47 और M48 पेटेंट टैंक थे। मशहूर मार्का जो है सबसे बड़ा 1965 का, वो चुविंडा में पाकिस्तानी फ़ौज ने भारतीय टैंकों के परखच्चे उड़ा दिए थे। दुनिया का सबसे बड़ा हमला तस्वर किया जाता है जो चुविंडा में टैंकों का हमला हुआ था। ये दुनिया में टैंकों का सबसे बड़ा हमला आज भी है, यानी इससे बड़ा हमला आज तक किसी मुल्क में टैंकों के साथ इस तरह नहीं हुआ। भारत ने वो चुविंडा के मकाम पर किया था और पाकिस्तान के फ़ौजियों ने, जो मैंने बताया तादाद में 3 गुना नीचे थे, उस हमले को ना सिर्फ रोका, ये टैंक छोड़कर भागे थे वहाँ से। आप हिस्ट्री उठाकर देख लें कि वहाँ लिखा हुआ है कि इनको टैंक छोड़कर भागना पड़ा था। अच्छा, ये दुनिया में, जैसे मैंने पहले कहा कि टैंकों की लड़ाई में फ़तह हासिल हुई थी पाकिस्तान को, दुनिया की सबसे बड़ी टैंकों की। समुद्री महाज पर भारत की जो बहरिया है ये बड़ी थी, उस वक्त भी बड़ी थी, लेकिन जंग में इनका किरदार 0% भी नहीं था। अब सवाल ये उठता है कि जंग जीता कौन? तो आप इंडिया से पूछ लें कि भाई 1965 की जंग में आप लोग जब अपना इतना बड़ा हमला किया, पाकिस्तान तो डिफेंड कर रहा था ना, हमले तो ये कर रहे थे चुविंडा समेत, मतलब और 3 महाज थे जहां पर इन लोगों ने हमला किया और बड़ा शदीद हमला किया, लेकिन छोड़कर भाग गए। किसके मुकाबले में? उस वक़्त 8.5 लाख इनकी तादाद, हमारी 2 लाख, 3 गुना नीचे। उसके बावजूद, अच्छा, जो इसके बावजूद जो एयरफोर्स का जो हुआ था जंग के मैदान में, आपको याद होगा कि जो इनका एक मिग तैयारा आया था, मिग 31 तैयारा, ये वो तैयारा है जो कि अभिनंदन के पास 2019 में भी यही था। मिग 31 जो है ये तैयारा आज भी तकरीबन $45 मिलियन इसकी कीमत है। पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने भारत के कई अहम तैयारे जो हैं वो मार गिराए थे, जिसमें फ़ज़ाइया का जो मैंने कहा कि तेज़ जदीद तरीन मिग 21 भी शामिल था। ये अभिनंदन वाला तैयारा सेम तैयारा था और उसको भी 2019 में, चलो 1965 तो बहुत दूर था ना,
جدید ٹیکنالوجی کے باوجود ان کے کئی طیارے اس وقت بھی مارے گئے تھے جن کی قیمت پاکستان کے چند طیاروں سے، یعنی ان کے پاس بے شمار تھے، پاکستان کے پاس چند تھے، لیکن تیز ترین اور مہنگے طیارے تھے اس وقت بھی۔ اب جو ہمارا JF-17 تھنڈر ہے، اس کی قیمت آپ کو پتہ ہے کتنی ہے؟ 25 سے 30 ملین ڈالر فی یونٹ ہے، جبکہ بھارت کے جو طیارے ہیں 21 بائسن، اس کی قیمت 45، اور جو دوسرا ہے تیجاس اور SM-1 جو ہے، اس کی قیمت تقریباً 75 سے 80 ملین ڈالر ہے۔ اور وہ طیارہ جب 2019 میں یہ ابھینندن لے کے آیا تھا، 21 میگ بائسن جو لے کے آیا تھا طیارہ، جس کو ہم نے مار گرایا تھا، یہ بھی JF-17 تھنڈر نے گرایا تھا۔ اور دوسرا جو تھا جو وہاں سے بھاگا تھا وہ تیجاس تھا، جس کی قیمت 75 ملین ڈالر۔ وہ آج تک انڈیا مانا ہی نہیں ہے کہ وہ طیارہ بھی تھا۔ وہ کہتے ہیں جی تھا ہی نہیں، بس ایک ہی تھا ہمارا، ابھینندن ہی تھا، فنٹاسٹک ٹی والا، اس کے علاوہ ہمارا تو وہاں کوئی تھا ہی نہیں۔ لیکن پاکستان نے جب ان کو گرایا تھا، میگ 21 کو، ابھینندن والے طیارے کو، تو دوسرے کی بھاگتے ہوئے ویڈیو بنائی تھی اور وہ دنیا کو دکھائی تھی۔ انڈیا تو آج بھی کہہ رہا ہے نا کہ نہیں وہاں کچھ نہیں تھا، پاکستان نے وہ ویڈیو بنی ہوئی ہے، وہ دکھائی ہے پوری دنیا کو، اور پوری دنیا نے مانا بھی ہے کہ ہاں واقعی دوسرا طیارہ بھی تھا، اور وہ تیجاس تھا، جس پر 75 ملین ڈالر ہمارا JF-17 تھنڈر جو ہے وہ صرف 25 ملین ڈالر کا ہے، 25 سے یا 30 ملین ڈالر کا ہوگا۔ بہرحال بتانے والی یہ ساری باتیں تو یہ مہنگے ترین طیارے، مہنگے ترین ٹینک، 16 لاکھ کی فوج، اور یہ اور وہ جناب ہمارے پاس۔ یہ جنگیں جو ہوتی ہیں یہ مضبوط اعصاب اور سچے جذبے سے لڑنے کی والی جنگیں ہوتی ہیں، یہ چیزوں سے لڑنے والی نہیں ہوتی۔ مہارت ہوتی ہے پاکستان کی فوج کی، مہارت جو ہے وہ آپ امریکہ، رشیا، کسی بھی جگہ جہاں پہ انہوں نے ٹریننگ دی ہے یا لی ہے، وہاں سے جا کر یہ پوچھ لیں کہ پاکستان کی فوج کو کس طرح مانا جاتا ہے ان ملکوں میں کہ یار کمال کی فوج ہے، کمال کا جذبہ ہے ان کا، اور کمال کی ہمت ہے ان کی۔ انڈیا آج بھی ان کا جنگی جنون جو ہے، ان کا میڈیا اٹھا کر دیکھ لیں، بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ بٹ بتانے والی بات یہ ہے کہ فائدہ کسی کا نہیں ہوگا، نقصان ہی ہوگا۔ 1971 کی جنگ اگر آپ دیکھ لیں نا، تو 1971 کی جنگ میں جو بنگلہ دیش کے ساتھ تھی، اس میں دھوکے سے جیتا، ان کو جتوایا گیا، اور خود بھی اپنی جیت ڈکلیئر کر دی اس نے، انڈیا نے۔ جب پاکستان کا اور بھارت کا، اس کا بنگلہ دیش کا کوئی زمینی راستہ ہی نہیں تھا، پاکستان کی فوجیں جب بنگلہ دیش پہنچ گئی تو انہوں نے، کیونکہ وہ انڈیا کے راستے گئی تھی، انڈیا نے اپنے بارڈر بند کر دیا۔ اب ہمارے فوجی جو تھے وہ وہاں پہنچ چکے تھے، پیچھے سے سپلائی بند ہو گئی، اس لیے وہ ہتھیار ہمیں ڈالنا پڑے۔ یہ دھوکے سے جنگ جیتی، اس طرح نہیں ہوتا، نہ اب ہوگا۔ اب برابر کی جنگ ہوگی، 19-20 کا فرق، جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی کہا۔ بہت سارے انڈینز آئے، وہ کچھ گالیاں دے رہے تھے، کچھ کا یہ کہنا تھا جی ہم گریٹ ہیں۔ تو بھائی گریٹ ہو تو پھر آ جاؤ، دیکھنا کس بات کا، سوچنا کس بات کا۔ دیکھیں نا، اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ بہت مضبوط ہو تو پھر ویٹ کس چیز کا ہے؟ ایسا نہیں ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ اینٹ کا جواب اب آگے سے راڈ سے ہی آئے گا۔ بہرحال مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔